अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको शबे कदर की नमाज का तरीका बताने वाले हैं। शबे कदर की बहुत बहुत आपको मुबारकबाद। इस वीडियो में जानेंगे आप शबे कदर की नमाज का पूरा तरीका। जी हाँ, और उसके साथ शबे कदर क्यों मनाई जाती है और इस रात में ऐसा क्या हुआ था, तो सब कुछ बताने वाले हैं प्यारे दोस्तों। बस आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। जैसा कि आप सब जानते हैं कि शबे कद्र रमज़ानुल मुबारक की 27वीं रात को मनाई जाती है। मतलब जब 26 रोज़ा मुकम्मल हो जाए तब 26 रोज़े की इफ्तार से लेकर सुबह सहरी के वक्त तक शबे कद्र या लैलतुल कद्र होती है। इस मुबारक रात की बहुत ही फजीलत है। शबे कद्र में मुसलमान जाग कर अल्लाह सुब्हानहू तआला की इबादत करते हैं और अपने गुनाहों की मुआफ़ी मांगते हैं। शबे कदर की फजीलत और अजमत अल्लाहु अकबर कौन बयान कर सकता है। इसकी बेहतरी व बरतरी का तो कुरान करीम खुतबा पढ़ रहा है। सूरह कद्र पढ़िए और इसकी अजमतों का एतराफ़ कीजिए। बड़े खुश नसीब है वो मुसलमान जो शबे कद्र जैसी फजीलत व अजमत वाली रात पाए और उसकी कद्र जानकर नमाजो तिलावत, जिक्र नवाफिल और दरूदो सलाम में मसरूफ रहे। और शब्बेदारी मतलब रात भर जागना, और वो शब्बेदारी करे। इसीलिए खुदा तौफीक दे तो शबे कद्र की नमाज जरूर पढ़नी चाहिए। प्यारे दोस्तों, अब हम आपको बताते हैं शबे कद्र की नमाज कैसे पढ़नी है, क्या तरीका है और उसमें क्या क्या पढ़ना है। तो ध्यान से देखिएगा। नंबर 1, शबे कद्र में 4 रकात नफल एक सलाम से पढ़े। हर रकात में सूरे फातिहा के बाद सूरे कद्र यानी इन्ना अंजलना अगर आपको नहीं आता तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखें, आपको हिंदी लैंग्वेज में मिल जाएगा। नहीं तो आपकी स्क्रीन पर हिंदी में दिखाया जा रहा है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो सूरे कद्र आपको 3 मरतबा पढ़नी है और उसके बाद सूरे इखलास यानी कुल हु अल्लाहु शरीफ 50 बार पढ़नी है। अब नमाज से फारिग होने के बाद एक बार ये तस्बीह पढ़े, फिर दुआ मांगे, सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। प्यारे दोस्तों, याद रहे हर नमाज नफल में हर 2 रकात पर कादा करना फर्ज है। इसलिए जब कादे में बैठे तो अत्तहियात के साथ दरूद शरीफ और दुआ पढ़े। फिर तीसरी रकात के लिए खड़े हो जाओ तो सबसे पहले सना पढ़े, फिर सूरे फातिहा से शुरू करे। इस बात का हमेशा ख्याल रखे, आमतौर पर लोग इससे गाफिल है। नंबर 2 रकात नफल अदा करे। दोनों रकात में सूरे फातिहा के बाद सूरे कद्र 1 बार और कुल हु अल्लाहु 20 बार पढ़े। नमाज के बाद फिर कुल हु अल्लाहु शरीफ 50 मरतबा और अस्तगफिरुल्लाहि रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबी व अतूबु इलैहि 100 मरतबा और दरूद शरीफ 100 मरतबा पढ़कर दुआ मांगे। 2 रकात की नियत से 100 रकात नफल अदा करे। हर रकात में सूरे फातिहा के बाद 1 बार सूरे कद्र और 3 बार कुल हु अल्लाहु शरीफ। याद रहे दोस्तों, 2 रकात करके यानी 2 रकात की नियत से आपको 100 रकात नफल अदा करनी है। हर रकात में सूरे फातिहा के बाद 1 बार सूरे कद्र और 3 बार कुल हु अल्लाहु शरीफ पढ़ना है और हर 2 रकात पर सलाम के बाद दरूद शरीफ 10 बार पढ़े। अब शबे कद्र में पढ़ने वाली दुआ तो वो दुआ जिसको सरवरे आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीका रदी अल्लाहु ताला अन्हा को शबे कद्र में विर्द करने के लिए तालीम फरमाई, तो इसे खूब पढ़ना चाहिए। तो दुआ ये है जो आपकी स्क्रीन पर भी दिखाई जा रही है, अल्लाहुम्मा इन्नका अफुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़अफ़ु अन्नी या गफूर। अब प्यारे दोस्तों, जैसा कि हमने आपको बताया कि शबे कद्र क्यों मनाते हैं और इस रात क्या हुआ था, तो अभी इसका जवाब हम आपको देते हैं। ये सवाल दिलों में उठना तो लाजमी है, क्योंकि हमें बचपन से बताया गया है कि शबे कद्र की रात जाग कर जो बंदा अल्लाह की इबादत करता है, अल्लाह उससे खुश होकर उसकी मगफिरत कर देता है। इसीलिए आज हम आपके सामने इसके पीछे की वजह लाए हैं। शबे कद्र को मनाने के एक नहीं बल्कि हजारों वजह है, जिनमें से कुछ हम आपको बताने जा रहे हैं। आपसे उम्मीद है कि आप इसे देखेंगे और अमल करने की पूरी कोशिश करेंगे। प्यारे दोस्तों, शबे कद्र कोई मनाने वाली रात नहीं बल्कि अल्लाह के सामने झुककर उसे राजी करने और उससे मगफिरत तलब करने की रात है, जिसे हम जाया नहीं होने दे सकते हैं। हमें इस रात को जाग कर अल्लाह की तहे दिल से इबादत में लग जाना है और तौबा करना है।
اپنے گناہوں کی معافی مانگنی ہے۔ تو شب قدر منانے کی کچھ بڑی وجہ ہم نے آپ کو آگے بتائی ہے۔ تو اس رات قرآن کی پہلی آیت پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر نازل ہوئی تھی، جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے اللہ کے حکم سے۔ اسی لیے ہم اس پاک رات کو اللہ سے معافی مانگتے ہیں اور تیسرے عشرے کی دعا پڑھتے رہتے ہیں۔ اس رات کو اللہ سبھی انسانوں کی سالانہ قسمت لکھتا ہے۔ جو اللہ کی عبادت سچے دل سے کرتا ہے اس کی قسمت چمک جاتی ہے۔ فرشتے اللہ کے حکم سے سبھی امت محمدی کی قسمت لکھتے ہیں۔ اس رات کو اللہ اپنے بندوں کی معافی قبول کرتا ہے اور ان کی مغفرت کر دیتا ہے، ساتھ ہی ساتھ انہیں ہدایت بھی دیتا ہے۔ رمضان کے پاک مہینے میں ہی قرآن مکمل نازل ہوئی پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر، اسی لیے اس رات کا عہدہ کافی بڑا ہے۔ اس رات میں عبادت کرنے والے کے ساتھ کچھ برا نہیں ہوتا اور اللہ اس کے ساتھ ہمیشہ رہتا ہے۔ اس رات کو عبادت کرنے کے ثواب اتنے زیادہ بڑھ جاتے ہیں کہ جتنا کوئی انسان اپنی پوری زندگی میں بھی نہیں کر پائے گا۔ اس رات کی عبادت کا مقابلہ کسی اور رات سے نہیں کیا جا سکتا۔ اس رات کی عبادت سب سے الگ ہے جو ہمیں اللہ کے کافی نزدیک لے جاتی ہے، جو کسی اور دن یا رات میں نہیں ہو سکتا۔ اللہ کی عبادت کرنے والے بندے کو کسی سوال کا جواب ڈھونڈنے میں وقت نہیں لگتا اور نہ ہی اس میں دماغ خراب ہوتا ہے۔ اسی لیے اس رات کو پیمائش کی رات بھی کہتے ہیں۔ اسی رات کو قرآن کو جنت سے دنیا میں بھیجا گیا تھا، جس کی وجہ سے اس رات کی اہمیت اور بھی زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ جیسا ہم نے کہا، اس رات کو عبادت کرنے والے بندے کے ساتھ ہمیشہ اللہ تبارک و تعالی اس پر اپنی رحمت کے ساتھ برکت، ترقی، خوشی سب ہزاروں لاکھوں گنا بڑھ جاتا ہے۔ بالکل اسی طرح جس طرح اس رات میں عبادت کرنے کا ثواب ہزاروں لاکھوں گنا بڑھ جاتا ہے، اس رات کو ہر دعا قبول ہوتی ہے۔ یہ اس رات کی سب سے بڑی طاقت ہے۔ آپ جو چاہے وہ دعا مانگے، اپنے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے اور پوری امت محمدی کے لیے، اللہ آپ کی دعا ضرور سنے گا۔ اور ایک بات یاد رکھنا، اللہ سے دعا مانگو اپنی اوقات یا حیثیت دیکھ کر نہیں، بلکہ اپنے رب کی شان دیکھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا مانگو۔ فرشتوں کو اللہ کی رحمت کے ساتھ دنیا میں اتارا جاتا ہے اور روحیں بھی زمین پر آتی ہے۔ اللہ کی عبادت، نفل نماز، قرآن کی تلاوت، اللہ کا ذکر، شب قدر کی دعا اور ڈھیر ساری دعا مانگ کر کی جاتی ہے۔ جیسا کہ آپ کو پتا ہوگا کہ تہجد کا کتنا بڑا عہدہ ہے اسلام میں، اللہ کی عبادت میں، اور اس کا ثواب تو ہر مسلمان کو پتا ہوگا۔ اسی لیے شب قدر کی رات اسے بالکل نہ چھوڑے، اس کا ثواب شب قدر میں بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ رمضان کے تیسرے عشرے میں اعتکاف میں بیٹھا جاتا ہے، کیونکہ رمضان کا تیسرا عشرہ بہت ہی پاک ہے، اسی لیے اعتکاف میں ضرور بیٹھے۔ اور آپ اللہ سے اور بھی زیادہ نزدیک ہونا چاہتے ہیں، اعتکاف کا ثواب بہت ہی زیادہ ہے۔ جب انسان اپنا گھر بار، آرام، زندگی چھوڑ کر اللہ کا ہو جاتا ہے پوری طرح سے، اور شب قدر کی اہمیت اور طاقت سورہ القدر میں صاف صاف بیان کیا گیا ہے۔ اللہ پاک ہم مسلمانوں کو اس مبارک رات کی برکتوں سے نوازے اور اپنی عبادت کی توفیق بخشے، آمین۔ پیارے دوستو، شب قدر سے پہلے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ مسلمانوں تک پہنچانے میں ہماری مدد کرے، اس ویڈیو کو شیئر کرے، کیونکہ شب قدر میں زیادہ وقت نہیں ہے، تو شب قدر سے پہلے اس ویڈیو کو ضرور شیئر کرے۔ ہم ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔